मेरी विज़िट थी अपने डेलीगेशन के साथ चाइना की, और अब एससीओ के हवाले से आस्ताना की विज़िट थी। कल मीन मंडे आफ्टरनून जब हमारे मेहमान तुर्की के वज़ीर ख़ारजा हमारे साथ मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर में थे करीबन 12 बजे तक, और फिर वो वज़ीर आज़म साहब के साथ थे। तो जो ही वो मीटिंग फ़ारग हुए हम, तो मैं फिर आस्ताना के लिए रवाना हुआ। वहाँ शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है उसकी काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स की वहाँ मीटिंग थी मंडे की शाम को। तो इनफॉर्मल मीटिंग थी। वज़ीर ख़ारजा वहाँ के जो हैं वो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं उनकी चेयरमैनशिप में, और असल मीटिंग जो थी वो ट्यूसडे को फिर उनके सदर साहब के ऊपर कॉल ऑन थी, और उसके बाद जो सारा प्रोसेस करना था। ये बेसिकली एक काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग जो है वो पूरी जुलाई में जो आस्ताना में, क्योंकि उनके पास चेयर है, आस्ताना में जो हेड्स ऑफ गवर्नमेंट की मीटिंग है उसके लिए उसकी जो जितना प्रोसेस मुकम्मल करना, डॉक्यूमेंटेशन, एग्रीमेंट्स, MOUs, व्हाटएवर, वो सारे का सारा प्रिपरेटरी वर्क जो है वो काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स करती है। तो वो उसके लिए मेरी वो विज़िट थी। लेकिन हमने मैंने अपने सफ़ीर साहब को यहीं से आस्ताना में मैसेज दिया था कि जो ही फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग एससीओ की ख़त्म हो, चूँकि वहाँ किर्गिस्तान के वज़ीर ख़ारजा भी तशरीफ़ ला रहे थे, और मेरी आपको याद है कि मेरी इतवार को भी उनसे बात हुई थी, हम तैयार थे जाने के लिए, लेकिन फिर उनके ख्वाहिश पे, उनकी एडवाइस पे हमने फिर अपने विज़िट को हम नहीं गए और विज़िट को कैंसिल किया। तो वो चूँकि वहाँ थे, तो मैंने अपने सफ़ीर साहब को कहा था कि उनके साथ मैंने डिनर के फौरी बाद उनके साथ मैंने मीटिंग करनी है, बायलैटरल भी करनी है, और किर्गिस्तान में जो स्टूडेंट्स के हवाले से जो इश्यूज़ है वो भी डिस्कस करने। तो पीर की रात को ही हमारी मीटिंग करीबन 10 बजे के करीब हम फ़ारग हुए तमाम फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग से। तो मैंने उनसे मीटिंग की, और वहाँ के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनको मैंने बायलैटरल तो चीज़ें हर एक के साथ होती हैं, वो इकोनॉमिक, ट्रेड, फ्यूचर क्या करना है, कैसे, अलहदा चाइना के हवाले से भी और एससीओ की विज़िट के हवाले से भी एक अलहदा प्रेस टॉक कर लूँगा, क्योंकि अभी तेहरान के लिए रवानगी है, वहाँ जो कॉन्डोलेंस के लिए वज़ीर आज़म साहब तशरीफ़ ले जा रहे हैं और मैंने उनको अकम्पनी करना है। तो आज मैं सिर्फ किर्गिस्तान की इशू के ऊपर बात करने के लिए आपको तकलीफ़ दी है सुबह। तो उनको मैंने अर्ज़ किया कि आप मेहरबानी करें, और मेरी तसल्ली उस वक्त तक नहीं होगी जब तक मैं फ़िज़िकली वहाँ जाके, क्योंकि उस वक्त हमें बताया गया कि 3 लोग ज़ख्मी हैं जो हॉस्पिटलाइज्ड हैं, बाकी छोटी मोटी फ़र्स्ट एड के बाद वो तो फौरी तौर के ऊपर घरों में चले गए थे। तो मैंने कहा कि आप प्लीज़, सिस्टम है वहाँ के सदर की इजाज़त के बगैर ये वज़रा ऑब्वियसली डिसीजन ख़ुद नहीं ले सकते। तो उन्होंने कहा जी कि मैं फिर सदर साहब से दोबारा बात करता हूँ, और उन्होंने मुझे बड़ा अश्योर किया कि बिल्कुल ठीक ठाक है, कोई फ़िक्र नहीं है, हर चीज़ है। मैंने कहा बिल्कुल ठीक है, लेकिन वो जो ज़ख्मी हैं वो लोग, उनको भी मिलना चाहूँगा, और मैं वैसे भी आपके जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं उनसे भी मीटिंग करूँगा। आपसे तो मेरी यहाँ भी है, वहाँ भी हो जाएगी। तो उन्होंने कहा जी मुझे आज रात का दिन दें, रात का टाइम दें, और मैं कल सुबह यानी मंगल की सुबह जब हमारी एससीओ की फॉर्मल सारी प्रोसीडिंग होनी थी, और वो 5 बजे तक हमारा सारा प्लान था, तो वो मैं आपको सुबह बता दूँ। तो आई एम ग्रेटफुल कि उन्होंने अपने सदर साहब से बात करके ओवरनाइट तो मुझे उनका ग्रीटिंग्स भी दी और कहा कि जी यू आर मोस्ट वेलकम। तो मैं फिर जो मामले की नज़ाकत थी उसको देखते हुए, क्योंकि अगर वो अलहदा पहुँचते, बाद में पहुँचते, मेरे काउंटर पार्ट हैं, उनकी मुझे ज़रूरत थी, तो मैं उनको अपने साथ ही लेके 5 बजे मैं आस्ताना से बिश्केक रवाना हो गया, और वो करीबन डेढ़ घंटे की फ़्लाइट है और 1 घंटा टाइम डिफरेंस है। तो लोकल हम करीबन 7:30 पौने 8 के करीब हम लैंड किया। तो मैंने उनको ये कहा था कि सीधा मुझे हॉस्पिटल जहाँ पाकिस्तानी एक या जो भी हैं वहाँ लेके चले। तो
मालूम ये हुआ कि एक रोज़ पहले 3 में से 2 जो स्टूडेंट्स थे वो भी आफ्टर ट्रीटमेंट फिट टू बी रिलीज्ड, तो उनको वो डिस्चार्ज कर दिया गया हुआ था। तो सिर्फ एक पाकिस्तानी शहरी हॉस्पिटल में था, ये हमारे सफ़ीर साहब ने भी कंफर्म किया, और वो टेक्सटाइल वर्कर है, यानी टेक्सटाइल मिल में वहाँ काम करते हैं वो साहब। मेरा ख्याल है कि उनकी एज लेट 20s में होगी या मैक्सिमम को 30 साल की होगी। तो उनका जो जबड़ा था जो वो बिल्कुल वो हुआ था फ्रैक्चर। तो उन्होंने उस बच्चे की, उसमें बच्चे ही कहूँगा, इनिशियल ट्रीटमेंट तो की हुई थी। तो मैं उस अपने पाकिस्तानी बच्चे को मिला और वो काफ़ी इमोशनल था और परेशान था कि जी मेरे जो वालिदैन हैं वाटक में कहीं रहते हैं वहाँ, तो मुझे वो बहुत कह रहे हैं कि जैसी भी हालत है आप बस वापस पहुँच जाएं। तो मेरे साथ चूँकि जब मैं हॉस्पिटल पहुँचा तो वहाँ के डिप्टी वज़ीर आज़म, वो वहाँ कहते हैं डिप्टी चेयरमैन ऑफ द कैबिनेट, तो वर्चुअली मेरे हम पल्ला हैं। तो डिप्टी वज़ीर आज़म साहब मौजूद थे, उन्होंने हेल्थ मिनिस्टर को भी वहाँ बुलाया हुआ था, उन्होंने एजुकेशन मिनिस्टर को भी बुलाया हुआ था, उन्होंने रेलेवेंट जो मिनिस्ट्रीज़ के लोगों को भी हॉस्पिटल में बुलाया हुआ था। उनको भी पता था कि मैंने यहाँ से फिर इस्लामाबाद भी रात पहुँचना है कल, चूँकि आज तेहरान भी जाना। तो उनकी जो थी कर्टसी ऑफ़र के जी मैं एक रात रुक जाऊँ, वो मैंने उधर ही बता दिया था आस्ताना में कि मुमकिन नहीं है, मैं ये सारा काम करूँगा, उसके बाद मैं जब भी मैं फ़ारुग हूँ इस्लामाबाद जाना। तो मैंने उनसे पूछा डिप्टी वज़ीर आज़म साहब से कि जी आप अपने जो मेडिकल अमला है इनसे बात करके बताएं कि क्या ये मेडिकली इस बच्चे को भेज सकते हैं पाकिस्तान, बाकी इसकी ट्रीटमेंट पाकिस्तान में हो जाएगी, क्या इस पोजीशन में है। तो उन्होंने आपस में कंसल्टेशन की 2-3 मिनट, तो उन्होंने कहा जी कि हाँ आप इनको लेके जा सकते हैं। तो मैंने फिर कहा कि अपनी एम्बेसी को, अपने सफ़ीर साहब को, कि इनके जो भी पेपर वर्क है, इमिग्रेशन और जो भी हॉस्पिटल का भी सारा प्रोसेस करें, क्योंकि उस विज़िट के बाद मैंने डिप्टी वज़ीर आज़म से फॉर्मल मीटिंग करनी थी तफसील के साथ, और उसके बाद मैंने उनकी वजारत ख़ारजा, अपने हम पल्ला जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनके साथ भी मुलाकात, करीबन 1-1.5 घंटा भी लगना था। मैं कि इस दौरान इस बच्चे का सामान और इसके जो हॉस्पिटल से जो भी पेपर वर्क है और साथ जो लीगल और जो इमिग्रेशन सारा प्रोसेस मुकम्मल कर लें। तो अल्लाह का शुक्र है कि उस बच्चे को, मैं शाहज़ेब उसका नाम है, मेरा ख्याल है कि वो न्यूज़ में भी रहा है वो नाम। तो उनको, उस बच्चे को फिर मैंने वो बाय द टाइम अगली मीटिंग मेरी जनाब नाइब वज़ीर आज़म से हुई, तो मैंने उनसे पूछा कि आप ये कुछ हुआ, आप क्या कर रहे हैं। उन्होंने कहा जी कि एक तो हम आपको श्योर करते हैं कि ये बड़ा अनएक्सपेक्टेड इंसिडेंट हुआ है, स्टूडेंट्स के दरमियान पहले चंद दिन पहले कोई छोटी मोटी क्लैश हुई, और वो सिर्फ पाकिस्तान स्पेसिफिक नहीं थी, उसमें पाकिस्तानी भी स्टूडेंट्स थे, बांग्लादेशी भी थे, इंडियन भी थे, और अरब स्टूडेंट्स भी थे, अरब ममालिक से भी स्टूडेंट्स थे। उन्होंने कहा जी कि बस वो अब तो वो स्टूडेंट्स उनको मिठाइयाँ लेके जा रहे हैं और उनको जो नेशनल्स हैं उनको जाके फूल लेके जा रहे हैं। तो मैं आपको बिल्कुल 100% गारंटी के साथ कह रहा हूँ, जो कि हमारे सफ़ीर साहब ने भी कंफर्म किया कि बिल्कुल हालात नॉर्मल हैं, कोई किसी किस्म का फ़िक्र नहीं है और सारी चीज़ें ठीक है। मैंने उनको कहा कि जिन्होंने ये किया उनके लिए आप क्या कर रहे हैं। तो उन्होंने भी मुझे अपने सदर साहब के ग्रीटिंग्स भी दी और मैसेज भी दिया। उन्होंने कहा जी कि उनके सदर साहब ने परसों जब हम आस्ताना में थे तो एक पब्लिक उन्होंने स्टेटमेंट दी है या स्पीच की है कि इस तरह का खुदा न खास्ता जो वाक़या हुआ है इसको मैं किसी कीमत पर टॉलरेट नहीं करूँगा। ये जो फ़ॉरेन स्टूडेंट्स हैं, ये जो फ़ॉरेन वर्कर्स हैं, वो हमारे बहुत वैल्यूएबल गेस्ट हैं, वो इस मुल्क में वो आप कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। जो वर्कर हैं वो ऑब्वियसली उनकी इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं वो भी इनडायरेक्टली कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, वो फॉरेन करेंसी में फ़ीसें पे कर रहे हैं, अपने एक्सपेंसेस पे कर रहे हैं, उनके पेरेंट्स भिजवा रहे होंगे। तो उन्होंने कहा जी कि ज़ीरो टॉलरेंस है और हम आइडेंटिफाई करके हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज काफ़ी उन्होंने लोगों को यानी अरेस्ट किया है
اور ہم نے یہ بالکل ہمارے صدر صاحب نے یہ ڈکلیئر کیا کہ کسی بھی قیمت پہ یہ قابل قبول نہیں ہے خدا نخواستہ دوبارہ. تو انہوں نے غالباً کہا کہ اگر آئندہ ایسا واقعہ ہو جو مجھے انہوں نے کوٹ کیا ہوا تو میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا اور وہ پھر قرار واقعی میں سزا ان کو دوں گا. دوسری جو میری ایشو جو کہ میرے فرینکلی مجھے پہلے نہیں پتا تھا, میں تھوڑی سی حیرانگی ہوئی, مجھے سفیر صاحب نے بتایا کہ وہاں کوئی 1100 ہمارے ورکرز ہیں جو کہ ایجنٹس کے ذریعے وہاں گئے ہوئے ہیں, جیسے ٹورسٹ کے طریقے پہ یہ چلے جاتے ہیں لیکن کام کر رہے ہیں ملوں میں, اور ان کا ویزے ووزے اور کوئی لیگل نہیں ہے, اور حکومت آبویسلی ان کو چیز کر رہی ہے ان کو ڈپورٹ کرنے کے لیے. ظاہر ہے کہ ہم نے بھی, آپ کو یاد ہے کہ یہاں بھی اگر ایسی سچویشن تو ہم بھی نہ چھوڑیں اگر پتہ ہو اتھارٹیز کو. تو میں نے سوچا کہ میں اس موقع کو اویل کر کے, اور ظاہر ہے وہ بہت سمپتھی فیکٹر بھی ہے ان کا, تو میں نے ان کو یہ گزارش کی کہ آپ مہربانی کریں ان 1100 جو اب آ چکے ہیں کام بھی کر رہے ہیں, آپ کو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بڑے کوئی کبھی انہوں نے کوئی لاء کو نہیں بریک نہیں کیا, لاء ابائڈنگ لوگ ہیں سارے آپ کے پاکستانی, اور بڑے محنتی ہیں, ہماری اکانومی میں اپنا محنت کر کے حصہ ڈال رہے ہیں. تو میں نے کہا پھر ایک فیور کریں کہ ان کو آپ بجائے ڈپورٹ کرنے کے ان کو آپ ریگولرائز کر دیں, ان کو آپ پراپر ویزا دے دیں تاکہ یہ 1100 فیملیز جو ہیں وہ ایک اس سارا تکلیف اور اس پروسیس میں نہ گزرے. تو میں مشکور ہوں وزیر اعظم, نائب وزیر اعظم کرغزستان کا, کہ انہوں نے فوری طور کے اوپر مجھے کہا کہ ایکسیلنسی وی ول آنر یور ریکویسٹ اینڈ وش, آئی ول گیٹ اٹ اپرووڈ بائی دی نیشنل سیکورٹی, ان کی کمیٹی ہے, اینڈ آلسو فرام دی امیگریشن منسٹری اینڈ اتھارٹیز. تو وہ اللہ کا شکر ہے کہ چلیں 1100 فیملی جو ہیں وہ بجائے تکلیف میں اور ساری ڈیپورٹیشن کے پروسیس میں پڑیں, تو وہ آبویسلی ایک ہماری اچھی ایک اچیومنٹ ہو گئی کہ وہ فیملیز کے لیے سہولت ہو جائے گی, اور وہ لوگ انشاءاللہ ہم اس کو چیز بھی کریں گے. سیکرٹری صاحب کو میں نے شیئر کر لیا ہے, یہ اس کو فالو اپ کریں گے فارن افیئر منسٹری. تو یہ میں نے پھر نیکسٹ میٹنگ میں ان کے وزیر خارجہ کو بھی یہ بتا دیا کہ آپ کے نائب وزیر اعظم سے یہ بات ہوئی ہے, تو چونکہ ہماری منسٹری آف فارن افیئر آپ سے اس سبجیکٹ پہ بھی انٹریکٹ کرے گی, تو آپ ذرا مہربانی کر کے, یو آر ممبر آف دی کیبنٹ, تو آپ اس کو کریں. اگلی جو بات تھی وہ میں نے ان کو اپنے سفیر صاحب کو کہا تھا کہ کچھ اسٹوڈنٹس کو جو فلائٹ جو بھی جا رہی ہو تو مجھے کچھ اسٹوڈنٹس کو ملوائیں ایئرپورٹ کے اوپر, کیونکہ ظاہر ٹائم شارٹ تھا, اور اس سارے پروسیس کے باوجود بھی تقریباً رات 12:30 بجے ہم اسلام آباد پہنچے ہیں. تو ایئرپورٹ پہ انہوں نے کچھ نمائندے اسٹوڈنٹس کے بلائے ہوئے تھے, اور میں نے ان سے بڑی تفصیل سے بات کی. انہوں نے یہ جو اسٹوڈنٹس تھے وہ انہوں نے تو شکریہ بھی کیا, اور اپنا سیٹسفیکٹری ان کی سینٹیمنٹس تھے, لیکن میں نے جہاں میں نے اپنا سفیر صاحب کو بھی بتایا کہ یہ وہاں کیا ایسی چیزیں ہیں کہ یعنی کیوں اتنا بڑا پروسیس ہو گیا اور اتنا بڑا سانحہ ہو گیا, اور اسٹوڈنٹس کو اب زیادہ وہاں سکیئر ہے, خوف طاری ہے. میرا خیال یہ میری اپنی اسیسمنٹ ہے, اور یہ میں نے ان کے نائب وزیر اعظم کو بھی اور ان کے وزیر خارجہ کو بھی کہا کہ اب آپ کا یہ بھی ذمہ ہے کہ آپ اپنے ڈیلیگیشن سینئر لوگوں کو ان کو ملیں, ہمارے لوگوں کو ہاسٹلز میں اپنی ریپرزینٹیٹیوز بھیجیں, اور ان کو آپ ایکسپلین ان کو بھی آپ بھی کریں. ہم تو کر ہی رہے ہیں جو بھی ہم نے ایکشنز لینے ہیں. تو یہ جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں وہاں اس کو اپنی تسلی کے لیے اور اپنا منسٹری کی تسلی کے لیے, اور آن ٹاپ آف دیٹ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی تسلی کے لیے میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم ایک انکوائری کمیٹی تشکیل دے رہے ہیں آج ہی. اس کی سربراہ ہوں گے ہمارے ایڈیشنل سیکرٹری ایڈمنسٹریشن محمد سلیم صاحب. یہ بیسیکلی فیکٹ فائنڈنگ یہ ان کی ہوگی کہ یہ ڈیولپمنٹس کیسے ہوئیں, کیوں ہوئیں. یہ آل جو ریلیونٹ لوگ ہوں گے, چاہے وہ کرگز گورنمنٹ کے ہوں یا
ہماری اپنے مشن کے لوگ ہوں ان سے یہ انٹریکٹ کریں گے اور یہ بھی اسیس کریں گے. ان کا جو ٹی او آر میں یہ بھی ہوگا کہ ہینڈلنگ آف ایشو یعنی جو کچھ ہوا اس میں ہم کتنے ہمارا مشن نے کتنا اپنا جو فرض ہے وہ ادا کیا. آپ کو یاد ہے کہ انہوں نے ایک 2 ہیلپ لائن بھی واٹس ایپ ہوئیں وہ انہوں نے قائم کی اور لیکن دیکھیں ایک سائڈ آف دی اسٹوری از ناٹ انف. سو میں اس لیے میں نے سیکرٹری صاحب سے مشورہ کر کے یہ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ یہ فوری طور کے اوپر انکوائری کمیٹی آج یہ اس کو نوٹیفائی کر دیا جائے گا اور یہ 2 ہفتے کے اندر اندر اپنی تمام فائنڈنگز کے ڈیولپمنٹس کا بیسس کیا تھا, اسٹوڈنٹس کے ساتھ جو ہمارا مشن کتنے حد تک کامیاب ہوا اور یہاں نوبت کیسے پہنچی, تو یہ 2 ہفتے کے اندر اپنی رپورٹ دے گا. یہ کمیٹی آج ہم شام سے پہلے نوٹیفائی کر دیں گے اپنے پروسیس کو مکمل کر کے جو انٹرنل پروسیس ہے. جہاں تک اسٹوڈنٹس کا تعلق ہے, جیسے میں نے کہا کہ اب شیئر سکیئر یا ڈر خوف جو ایک بیٹھ جاتا ہے وہ ظاہر ہے کہ بچے ہیں, تو اب تک حکومت نے اور جو کمرشل فلائٹس ہیں اس کے ذریعے آج تک 3233 اسٹوڈنٹس آ چکے ہیں واپس اور 513 اسٹوڈنٹ جو ہیں جو فلائٹس ارینج ہوئی ہیں فیڈرل گورنمنٹ نے کی ہیں اور 290 اسٹوڈنٹ جو کے پی نے ایک رپورٹڈلی کو ارینجمنٹ کی ہے فلائٹس کا, تو یہ مل کے 4036 اسٹوڈنٹ جو ہیں ہوپ فلی آج رات 12 بجے تک وہاں سے ورچولی نکل چکے ہوں گے. یہ بہت بڑا نمبر ہے 4000 اسٹوڈنٹس کا. حکومت پاکستان جو ہے وہ اس کو کلوزلی مانیٹر کرے گی, پرٹیکولرلی وزارت خارجہ, اور جو بھی کوئی ایکشن ہوگا انشاءاللہ ہم وہ فوری طور کے اوپر لیں گے. یہ کمیٹی اپنا فرض ادا کرے گی. تو میرا خیال تھا کہ آپ کے ذریعے میں قوم کو بھی یہ ساری جو ڈیولپمنٹ ہے, کل آپ کہہ لیں کہ کل پاکستان کے 5 بجے سے لے کے رات 12:30 بجے تک پہنچنے تک, جو 5 بجے میں پاکستانی ٹائم آستانہ سے روانہ, ہم یہاں سے ان کو 2 اپنے سینئر لوگ اور بھیج دیں اور 2 ہم نے یہاں سے بھیجے اور کچھ ہم نے جو لوکل نیبرنگ مشنز ہیں وہاں سے بھی بیف اپ کیا. تو یہ تو دیکھیں یہ دوسری طرف یہ ہوتا ہے کہ پھر جہاں چھوٹا اسٹیشن ہے اگر بہت خرچہ ہوتا ہے وہ بھی انڈر پبلک کرٹیسزم آتا ہے. ہم اب اس واقعے کی وجہ سے اس طرح سوچ رہے ہیں, اگر یہ بالکل پیسفل ہوتا تو ہم کہتے ہیں جی اتنے پیسے کیوں خرچ کر رہے ہیں, وہاں تو ضرورت ہی نہیں ہے, آپ نے 10 بندے رکھے ہوئے. تو یہ موفا جو ہے سارا سوچ سمجھ کے اپنے مشنز کا سائز کا تعین کرتا ہے. تو آپ نے دیکھا کہ کرائسس ہوا, فوری سیکرٹری صاحب نے مجھ سے رابطہ کیا, بلکہ ہمارا ٹیلی فون پہ رابطہ ہوا کہ یہ ہو گیا ہے, بندے میں بھیج دوں سینئر 2, میں نے کہا بالکل بھیج دیں. بندے چلے گئے, لوکل مشن سے انہوں نے موبلائز کر دیے, تو ہم نے بیف اپ کر دیا. وہاں ہم نے مزید ان کو اپنا ہیومن ریسورس دیا مشن کو, ڈپلومیٹک اپنے دوسرے جگہ سے. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر کریں گے. ہوپ آئی آنسرڈ یور کویسچن. جی Okay, I think the time is run short. The Deputy Prime Minister has to travel with the Prime Minister to the Islamic Republic of Iran. So we'll conclude our briefing. آپ سب کا بہت شکریہ جی. تھینک یو جی.